अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या बुनय्या इज़हबू फ़तहस्ससू मिन यूसुफ़ व अख़ीह व ला तयअसू मिन रौहिल्लाह इन्नहु ला ययअसु मिन रौहिल्लाहि इल्लल क़ौमुल काफ़िरून। फ़लम्मा दख़लू अलैहि क़ालू या अय्युहल अज़ीज़ मस्सना व अहलना अज़्ज़ुर व जिअना बिबज़ाअतिन मुज़्जात फ़अवफ़ि लनल कैल व तसद्दक़ अलैना इन्नल्लाह यज्ज़िल मुतसद्दिक़ीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। शेरदले बलोच राजे मज़ार बी में बच्चो मुलुके मातो गुहारो शाही तबे चुको ओलाला। अल्लाह रसूल गो अल्लाह कौल वादया दिलजमन व इंसानी कमज़ोरी गम आप एक खातिर ना कि अल्लाह सरा हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम आरा तोकल नहीं या आई तोकल व यकीन कम ना था इंसानी तबीयत यक तबीयती भी सगू के यक तबीयती भी नरम दिलें यक तबीयती भी ओपार बरें हमें मुताबिक़ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इम्तिहान करेगा। तो रसूल आप बूत के आप हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम चा पिता सेस्तो चा आई इल्माओ चा आई देमाओ चा आई ख़याला बदर बूत दूमी बरात है मशू बोले अल्लाह पैगम्बर अच्छा वो ती बच्चा ने पदा परमात हुक्म दो या बुनय्या ओ मेरे बच्चा दराय तो बरवे फ़तहस्ससू मिन यूसुफ़ व अख़ीह बशह मुस्सिल को सामान यूसुफ़ अलैहिस्सलाम आई बराते बाबता पट्टोपोल छे बूत ईशानी मसा बराबर पट्ट ये चीज़ बिजारत के वला तयअसू मिन रौहिल्लाह चा अल्लाह मदद को मकन ना उम्मीद ये ख्याल मकरे के खबर खलास बूत अल्लाह के इंसान इसरा हाल वक्त कारी अल्लाह के इंसान इसरा गिरानी कारी तो अल्लाह के इंसान दस्तगी पमशा वला तयअसू मिन रौहिल्लाह चा अल्लाह मदद को मका ना उम्मीद मबेद परचा माशुमा दिगे पे में मर्दू है माशुमा दिगे पे में मर्दू है मा छोड़े ने इन्नहु ला ययअसु मिन रौहिल्लाह इल्लल क़ौमुल काफ़िरून चा अल्लाह मदद को मका हमाकस ना उम्मीद बा कि आयना अल्लाह सरा ईमान ने माशुमा यके अल्लाह मन्नोक हमारी हुक्मानी सरा रोक वो हमारी फरमाना नहीं पाएबन दरा बिरो पट्टे दूती बराता अल्लाह नामिश गे बारो बुनक बूत तोशा सामान बूत आह तो सर बूतन मिस्रा फलम्मा दखलू अलैहि वक्ती के आह तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में खिदमत हाजिर बूता तो आई दरबार गोस्ता क़ालू या अय्युहल अज़ीज़ मुश्तजो वाजब बादशाह साहिब मस्सना व अहलना अज़्ज़ुर वजब मारा में कुटुंब कहूल में ख़ानदाना गोशना गिफ्ता तंगी व तरुश्वी व तकलीफिया
وجئنا ببضاعة مزجاة وما معمولی اندازه بنو مالی زرتا و پیدا گنتی کرا فأوفي لنا الكيل سر پورا ہے تمہارا یہ میں مالا بچا کے کما تو ہمارا سر پورا کیل کرو بدے وتصدق علینا چونکہ مارا تنگی اتروش پیا گفتا ہو میں ملک و قوم تنگ اتروش پہ میں سرا مہربانی کا میں حقا و انگ گیش مارا خیرات بدے ان اللہ یجزی المتصدقین پرچہ اللہ رب العزت صدقہ و خیرات کنو کنا وشیں اجر مزنا نوتی کمی وتی نزوریش ای چکر نو چو دو بھی سیمی بریں کہ روان تو قائم تو بادشاہ دیما حضرت یوسف علیہ السلام وچما اولا ہے زانا گئے و تنے وحدی انگا حضرت یوسف علیہ السلام زانا گا نا بلے پتا ہے ہما گپے مطابقہ کہ بروے تو وتی براتاں تلاش کرے تو پٹ شواز کرے وچ اللہ مدد کو مکم بحال مویت نا امید مویت ہما بنیاد سر چونکہ مومن تھا مسلمان تھا مسئلہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پیدا بودت ایک رد ورگیت یک شیطانی فریبیت یک شیطانی عملیت کا انسرا کبتت باقی کفر تھا نشت تھا مسلمان تھا تو آیا ہوتی ہمیں عرض و فریاد بادشاہ دیما ایک کر کہ بادشاہ یہ کہنا ہے کسی نے حضرت یوسف علیہ السلام نے جین دے لیکن دیکھ حضرت یوسف علیہ السلام گنایا چھے گپ جان تو دل ترے آئینی حال و بود الله كلام تهجب بحث وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه